पाकिस्तान का अफगानिस्तान में सियासी तस्फिये पर जोर, आलमी बरादरी और तमाम अफगान स्टेक होल्डर्स के साथ काम जारी रखने का ऐलान। अपने पड़ोस में इस्तेहकाम चाहते हैं, दुनिया जामे सियासी हल यकीनी बनाने के लिए मिलकर काम करे। हमसाया मुल्क में अदम मुदाखलत के उसूल पर कायम है, तमाम फरीक कानून का एहतराम और इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी के इजलास का एलामिया जारी। अफगानिस्तान में अफरा तफरी, काबुल एयरपोर्ट पर दिलखराश वाक़यात। तैयारे से लटकने वाले 3 अफराद गिरकर हलाक। अमरीकी फोर्सेस की फायरिंग, 5 अफराद मारे गए, कई जख्मी। बेकाबू हुजूम रनवे की जानिब भाग रहा था। शहरियों को मुंतशिर करने के लिए फायरिंग की अमरीकी एहलकार। अफगानिस्तान में सूरत हाल तवक्को से ज्यादा जल्दी खराब हुई। दोहा में तालिबान के सिफारती मिशन के साथ राबते में है। काबुल एयरपोर्ट को महफूज बनाने का प्लान मौजूद है। मुश्किलात पैदा की गईं तो सख्त रद्द अमल मिलेगा। अमरीका के नायब कौमी सलामती मुशीर की धमकी। अफगानिस्तान की पल पल बदलती सूरत हाल, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास। मौजूदा हालात में आलमी बरादरी को मुत्तहिद होना होगा। तमाम फरीक शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा की अपील। तशद्दुद फौरी रोका जाए। अक़वाम मुत्तहिदा ताकत से हासिल की गई हुकूमत को तस्लीम ना करे। नुमाइंदा अफगानिस्तान का मुतालबा। आलमी बरादरी को काबुल की नई इंतजामिया के साथ राबते में रहना चाहिए। इत्तेहादी अफवाज की मौजूदगी में मुज़ाकरात का वक्त मुनासिब था। तालिबान ने मुश्तरका हुकूमत बनाने का कहा। अफगान सियासी रहनुमाओं को बातचीत के लिए पाकिस्तान बुलाया। काबुल में पाकिस्तानी सिफारत खाना फाल है। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम की प्रेस ब्रीफिंग। यकीन है आलमी ताकतें अफगानिस्तान में नाकाम तजुर्बा नहीं दोहराएंगी। तालिबान की असल आजमाइश शुरू हो गई। अवाम की खिदमत करके दुनिया के लिए मिसाल कायम करनी है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने काबुल की फतह पर मुबारकबाद का पैगाम जारी कर दिया। अशरफ गनी के बारे में हम बिल्कुल नहीं जानते थे, छोड़ दिया सब कुछ को, ना अवाम को बताया, किसी अपने जो ऑफिशियल थे उसको बताया। बस एक्सपेक्टेड था निगोशिएशन के जरिए, वो हमने हासिल न कर सका। अभी तक तो ऑफिशियली खत्म नहीं हो चुका है। उसके रोना धोना है शायद इसके लिए है कि क्यों वो काबुल एडमिनिस्ट्रेशन गया पावर से। जो अफगान अवाम हुकूमत को बनाए उसको भी तस्लीम करे कि हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल हो या कोई इस्तेमाल करे। दोहा में बातचीत का ऑप्शन खत्म। भारत का रोना धोना अफगान हुकूमत खत्म होने पर है। अशरफ गनी अवाम को बताए बगैर मुल्क छोड़ गए। अफगानिस्तान के हालात बेहतर हो गए। चोरी और दीगर जराइम पर कई अफराद को हिरासत में ले लिया। लोगों की हिफाजत तालिबान की जिम्मेदारी है। तर्जुमान तालिबान सुहेल शाहीन की दुनिया न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। अशरफ गनी डॉलर से भरा 4 गाड़ियां और एक हेलीकॉप्टर साथ लेकर भागे। जगह न होने के बायस बड़ी तादाद में कैश छोड़ना पड़ा। काबुल में रूसी सिफारत खाने का दावा। सिफारतकार कल तालिबान क़यादत से मुलाकात करेंगे। इसके बाद नई हुकूमत को तस्लीम करने का फैसला किया जाएगा। रूसी वज़ारत ख़ारिजा। अफगान सियासी क़यादत की आला सतह के वफ़द की दफ्तर ख़ारिजा आमद। अफगानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत। पाकिस्तान की पोजीशन वाज़े, आगे बढ़ने का रास्ता जामे मुज़ाकरात। हमसाया मुल्क में खाना जंगी नहीं देखना चाहते। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की वफ़द से गुफ्तगू। अफगान सूरत हाल पर वज़ारत दाखिला में क्राइसिस मैनेजमेंट सेल कायम। पाकिस्तान काबुल से लोगों को निकालने के लिए काम कर रहा है। शहरी सिफारत खाने से राबता कर सकते हैं। किसी की जीत और शिकस्त पर बात नहीं करेंगे। इंसानी हुकूक पर अमल दरामद चाहते हैं।
مشیر قومی سلامتی معید یوسف۔ مولانا فضل الرحمان کی طالبان کو کامیابی پر مبارکباد، ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہیں۔ جے یو آئی نے ہر محاذ پر جدوجہد آزادی کو جائز قرار دیا، یہی پالیسی اسلام کی روایات سے مطابقت رکھتی ہے، سربراہ جے یو آئی۔ ازبکستان کی فوج نے افغانستان کا طیارہ مار گرایا، افغان طیارے کو سرحدی حدود کی خلاف ورزی پر گرایا گیا۔ ازبک وزیر دفاع کی تصدیق، پائلٹ بروقت طیارہ چھوڑنے میں کامیاب رہا، واقعے میں 2 افراد زخمی ہوئے۔ افغانستان کی کشیدہ صورتحال، امریکہ سمیت مختلف ممالک کے سفارت خانے بند، افغان فضائی حدود کا استعمال بھی ترک، کسی بھی خطرے سے بچنے کے لیے فضائی کمپنیز نے جہازوں کے روٹس تبدیل کر دیے۔ پاکستان، ازبکستان، تاجکستان کی فضائی حدود پر دباؤ بڑھ گیا، کابل سمیت افغانستان کی فضائی حدود جنگی طیاروں کی آمد و رفت کے لیے مختص، افغان سول ایویشن اتھارٹی نے نوٹم جاری کر دیا۔ طالبان کے قبضے کے بعد غیر ملکی شہریوں کے انخلاء میں تیزی، کابل میں صورتحال انتہائی خطرناک قرار، افغانستان سے جانے کے خواہش مند افغانوں اور غیر ملکیوں کو جانے کی اجازت دی جائے، امریکہ اور اتحادیوں سمیت 65 ممالک کا مشترکہ بیان۔ تورخم بارڈر پر دوسرے روز بھی افغان طالبان کا کنٹرول، طالبان نے سفید جھنڈے تورخم گیٹ کے اطراف لگا دیے، سرحد سے ٹرانزٹ ریٹ مکمل بحال، مال بردار گاڑیاں رواں دواں۔ افغانستان پر طالبان کا قبضہ، غیر ملکی مشن متحدہ عرب امارات منتقل کرنے کی تیاریاں، روس اور ترکی کے سفارت خانے کام جاری رکھیں گے، ایران نے پناہ گزینوں کے لیے کیمپ قائم کر دیے۔ چین طالبان کے ساتھ دوستانہ تعلقات کے لیے تیار، افغان عوام کے حقوق کا احترام کرتے ہیں، انہیں حق ہے وہ اپنی منزل کا خود تعین کریں، چینی وزارت خارجہ۔ 20 سال تربیت اور بھاری اسلحہ کام نہ آیا، افغان فورسز کی ناکامی توقعات سے کہیں زیادہ ہے، امریکہ کا بڑا اعتراف، امریکی صدر کے خلاف وائٹ ہاؤس کے باہر احتجاج، جو بائیڈن استعفیٰ دیں، اگر آج صدر ہوتا تو کامیاب انخلا کرتا ڈونلڈ ٹرمپ۔ ہمارا جو کورس سلیبس ہوگا وہ ایک ہی ہوگا سارے ملک کے لیے، ساری مشکلات کے باوجود ہم اب یہ اس ملک کو ایک قوم بنائیں گے، کیونکہ جب آپ کسی کا کلچر لے لیتے ہیں تو وہ کیا آپ کرتے ہیں، آپ ایک مختلف کلچر کے غلام بن جاتے ہیں، ذہنی غلامی کی زنجیریں توڑنا زیادہ مشکل ہوتا ہے، جو ابھی افغانستان میں غلامی کی زنجیریں تو توڑ دی انہوں نے۔ افغانستان میں ذہنی غلامی کی زنجیریں توڑ دی گئیں، ایک غلام ذہن کبھی بڑے کام نہیں کر سکتا، دوسری قوم کے کلچر کو اپنانا ذہنی غلامی کی مثال، کشتیاں جلا کر بڑے قدم کی طرف جانا پڑتا ہے، وزیر اعظم نے یکساں نصاب تعلیم کا اجرا کر دیا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف سے سعودی مسلح افواج کے چیف آف جنرل اسٹاف کی ملاقات، عمران خان کا شاہ سلمان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، تنازع یمن کے حل کے لیے سعودی عرب کی کوششوں کی بھی تعریف، پاکستان برادر اسلام ملک کی سالمیت اور یکجہتی کی حمایت جاری رکھے گا، وزیر اعظم۔ یکساں نصاب کا اجرا کسی امتحان سے کم نہیں، دشواریوں کے باوجود یکساں نصاب کے لیے جدوجہد کی، آرام دہ زندگی گزارنے والے تبدیلی نہیں چاہتے، وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا پنجاب میں ایئر ایمبولینس سروس شروع کرنے کا اعلان، لاہور میں ریسکیو اہلکاروں کی پاسنگ آؤٹ ریٹ، 467 اہلکار پاس آؤٹ، معاون خصوصی اطلاعات خیبر پختونخوا کی بھی تقریب میں شرکت۔
कराची के शहरी महंगा तरीन आटा खरीदने पर मजबूर। एक हफ्ते में 20 किलो आटे का थैला 50 रुपए महंगा हो चुका। कीमत 1350 रुपए हो गई। हैदराबाद का दूसरा नंबर। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट जारी। मलेशिया में सियासी बहरान। वजीर आजम मुहय्यिद्दीन यासीन की क़यादत में पूरी काबीना मुस्ताफ़ी। इस्तीफे बादशाह को पेश। हुकूमत करने के लिए अक्सरियत नहीं, मुहय्यिद्दीन का एतराफ़। जमैका टेस्ट। वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान को 1 विकेट से शिकस्त दे दी। वेस्ट इंडीज ने 168 रन का हदफ 9 विकेटों पर हासिल कर लिया। शाहीन आफरीदी ने 4 बल्लेबाजों को पवेलियन की राह दिखाई। हसन अली 3 और फहीम अशरफ की 2-2 विकेटें। और दुनियाई मौसीकी के बादशाह नुसरत फ़तेह अली खान को बिछड़े 24 बरस बीत गए। हमदो सना और कवाली के मुनफरिद अंदाज से दुनिया भर में शोहरत पाई। कौमी और बैनुल अक़वामी एज़ाज़ात से भी नवाजा गया।